अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर अमजद अली मशहदी सब्ज़वारी और आज हम डिस्कस कर रहे हैं शौबान अल मुअज़्ज़म को। देखें, हजूर करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि रजब और रमज़ान, देखें जैसे मैंने ये दो उंगलियाँ की हैं ना, इसको आप रजब मान लें और इसको रमज़ान। फरमाया कि रजब और रमज़ान, इन दोनों महीनों के दरमियान में एक महीना है जिसकी फजीलत से लोग ना गाफिल हैं, जिसकी फजीलत से लोग गाफिल हो चुके हैं, जिसकी अजमत का लोगों को नहीं पता। और बिलाशुबा वो महीना शौबान अल मुअज़्ज़म का महीना है, जिसके मुतल्लिक हुजूर ने इरशाद फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है, शौबान मुझ मोहम्मद का महीना है और रमज़ान मेरी गुनाहगार उम्मत का महीना है। शौबान अल मुअज़्ज़म की बड़ी फजीलत है। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि मैंने रमज़ान के बाद किसी महीने के रोज़े यक के बाद दीगरे हुजूर को रखते नहीं देखा जितना शौबान अल मुअज़्ज़म में देखा। यानी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौबान अल मुअज़्ज़म के रोज़े रखा करते थे। बहुत कम तादाद में रिवायात में है कि हुजूर ने इसके रोज़े छोड़े हों। यानी हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजब के नफली रोज़ों का ख़ास एहतमाम फरमाया करते थे। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौबान के महीने का इंतज़ार फरमाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौबान के चाँद देखने का बाकायदा तौर पर एहतमाम फरमाते और उसका बाकायदा तौर पर बंदोबस्त फरमाया करते थे, सिर्फ़ और सिर्फ शौबान अल मुअज़्ज़म के चाँद को देखने के लिए। और जैसे शौबान अल मुअज़्ज़म का चाँद शुरू होता तो हुजूर करीम रोज़े रखना शुरू फरमा दिया करते थे। राह सलूक के अंदर हमारे बुजुर्गान दीन, हमारे अकाबिरीन, हमारे औलिया अल्लाह और सालिहीन, हमारे असलाफ़ीन ने, हमारे मुहक्किकीन और मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन ने इस चीज़ को बहुत ज़्यादा तादाद में लिखा। ये शौबान बिला शुबा अज़मत वाला महीना है। दरअसल शौबान, लफ्ज़ शौबान 5 अल्फाज का मुरक्कब है, जिसमें पहला लफ्ज़ शीन है और शीन शर्फ से निकला है। शर्फ इज़्ज़त वाला, बुलंदी वाला। उसके बाद आइन, आइन उलू से निकला है और उलू कहते हैं किसी चीज़ को बढ़ावा देना, किसी चीज़ को बुलंदी देना। और फिर आगे बर से निकला है। बर कहते हैं नेकी को, तक़वे को। और आइन उल्फत से निकला है कि इस महीने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त औलाद आदम पर ऐसी उल्फत फरमाते हैं कि अपनी तजल्ली फरमाते हैं। और वो तजल्ली 15 शौबान अल मुअज़्ज़म की रात को ही की जाती है। इस हदीस के रावी हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया कि इस रात में, शब कदर की रात में, अल्लाह ज़मीन पर एक तजल्ली फरमाता है। उस तजल्ली की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कायनात के तमाम तर इंसानों की बख्शिश फरमा देते हैं, माँ सिवाय इन लोगों के जिसमें कीना परवर, चुगलखोर, जानी, माँ बाप का नाफरमान, मुसलसल शराब पीने वाला, सूदखोर, जुआ खेलने वाला, सूदखोर, कातिल, नजूमी, जादूगर, इन लोगों के सिवा वो तजल्ली ए इलाही की बरकत से तमाम इंसानों की बख्शिश और उन पर बरकत का नज़ूल होता है। तो आगे शौबान का जो आखिरी लफ्ज़ है नून, नून से मुराद नूर लिया जाता है। यानी इस नूर खुदावंदी से ज़मीन के ऊपर बेहद बरकतें ही बरकतें नाजिल होती हैं। और बुजुर्गान दीन बाकायदा तौर पर शौबान अल मुअज़्ज़म की तैयारी किया करते थे। शौबान के रोज़े रखना हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और हुजूर की ज़िंदगी से बाकायदा सही अहादीस के साथ हमें रिवायात मिलती हैं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शौबान अल मुअज़्ज़म के रोज़े रखा करते थे और बाकायदा तौर पर इसका एहतमाम फरमाया करते थे। इसी तरीके से हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से हदीस मरवी है कि आप फरमाते हैं कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, रमज़ान के बाद अफजल रोज़ा कौन सा है?
تو حضور نے فرمایا کہ رمضان کے بعد افضل روزہ شعبان المعظم کا روزہ ہے۔ تو اس مہینے کی جو عبادات، اس مہینے کے خاص اعمال، ذکر اور اذکار جو ہیں، اس میں پہلی چیز جو ہے، کیونکہ اس مہینے کے اندر ایک خاص رات آتی ہے جسے شب برات کا نام دیا جاتا ہے، جس رات اللہ رب العزت کی طرف سے تجلی ہوتی ہے اور پوری کائنات کے انسانوں کے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں۔ حضرت سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رات پیدا ہونے والے اور مرنے والے تمام بچوں کا ریکارڈ تیار کیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت احکامات خداوندی تیار کرتے ہیں اگلے سال کے لیے، اور پچھلے سال کے تمام تر اعمال کا جو ریکارڈ ہے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 15 شعبان المعظم کی شب کو تمام انسانوں کے اعمال حضور کی اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال میرے رب کے سامنے پیش کیے جائیں تو میں اس وقت روزے کی حالت میں ہوں۔ تو یہ میں نے آپ کو چند احادیث پاک اس لیے سنائی تاکہ آپ کو شعبان المعظم کی حقیقت کا پتہ چل سکے۔ اب ہم آتے ہیں شعبان المعظم کے خاص اعمال کی طرف۔ شعبان المعظم کے خاص اعمال میں پہلا عمل جو ہے، جو سب سے پہلا عمل ہے، وہ یہی ہے کہ آپ شعبان المعظم کے روزے رکھیں، کیونکہ یہ سنت بھی ہے اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کی روشنی میں حضور سے یہ چیز ثابت بھی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ شعبان کے سارے روزے رکھیں۔ جو لوگ راہ سلوک میں سفر کر رہے ہیں، جو لوگ کاروائیں سورہ اخلاص میں سفر کر رہے ہیں، وہ لوگ لازمی طور پر روزے کا اہتمام فرمائیں۔ اگر سارے روزے نہیں رکھ سکتے تو پھر کچھ چھوڑ کے اور کچھ رکھیں، یعنی ایک روزہ چھوڑ کے ایک رکھیں، یا پھر کم از کم 3 روزے رکھیں، 13، 14 اور 15 کے، یا کم از کم 10 یا 8 روزے رکھ لیں، جتنی ان کے دامن میں وسعت ہو، جتنی ان کے جسم میں وسعت ہو، جتنا ان کا جسم اجازت دے۔ اس کے بعد شعبان المعظم کا جو مقدس ترین اور اہم ترین ورد بنتا ہے وہ یہ ہے، وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ، یا پھر آپ سورہ مزمل شریف کی آیت استغفار کریں، وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، یا پھر آپ سمپل وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ یا استغفار آپ کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اچھا، استغفر اللہ کے متعلق میں آپ کو ایک اہم چیز بتاتا چلوں۔ کچھ لوگ اس کو استغفار پڑھتے ہیں معاذ اللہ، تو استغفار کے میننگ پھر یہ بن جائیں گے کہ اللہ آپ سے معاذ اللہ مغفرت مانگے۔ یہ چھوٹی چھوٹی اعراب کی غلطیاں ہوتی ہیں، آپ ان سے بچا کریں اور کوشش کیا کریں۔ مجھ سے بھی اکثر کمی بیشی ہو جاتی ہے، تو اللہ ہم سب کو معاف فرمائے اور ہمیں صحیح تلفظ کے ساتھ اور صحیح مخارج کے ساتھ قرآن کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کی وسعت عطا فرمائے۔ تو لفظ استغفار نہیں بلکہ استغفر یعنی فا کے اوپر زبر نہیں، زیر ہے، استغفر اللہ، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ سے مغفرت مانگنا۔ اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھیں آپ۔ یہ 3 اعمال ہیں شعبان المعظم کے۔ سب سے پہلے اور بڑا عمل روزے رکھنا، دوسرا عمل اس کے اندر استغفار کرنا، اور تیسرا عمل اس کے اندر اللہ سے عافیت مانگے درود پڑھ کے، کیونکہ کوئی دعا آپ کی ہو سکتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول نہ ہوں، لیکن درود ہر حال میں قبول کیا جاتا ہے۔ جب آپ شعبان المعظم میں درود کا اہتمام فرمائیں گے، اور سب درودوں کا سرتاج درود ہے درود ابراہیمی، آپ درود ابراہیمی کی کم از کم 313 بار شعبان المعظم میں اس کو ضرور اپنے ورد میں رکھیں۔ اللہ پاک آپ سب کو کامیابیاں دے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔